मेरी बहन और इसकी दोस्त दोनों गंदी फिल्में देखती थीं और ख़ुद को सुकून देती थीं। एक दिन दोनों बेलिबास लेटी हुई थीं और अपनी उंगली एक दूसरे की कश्ती में डालकर, मेरा नाम आमिर है, हमारी फैमिली बहुत मुख्तसर सी है, हमारे घर में सिर्फ 4 अफराद हैं, अम्मी, अब्बू और मेरी बहन ऐज़ा। ऐज़ा मुझसे बड़ी थी, वो कॉलेज में पढ़ती थी, जबकि मैंने अभी मैट्रिक का इम्तिहान दिया था। मेरी बहन ऐज़ा बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी। वो तमाम लड़कियों में खड़ी अलग ही नज़र आती थी, क्योंकि इसकी रंगत तमाम लड़कियों से ज़्यादा सफ़ेद थी। कभी कभी तो हम सब इसे देखकर बहुत तंग करते थे कि तुम कोई और ही मखलूक हो। वो बहुत शौक व चंचल लड़की थी। कोई भी रंग पहनकर वो बहुत हसीन लगती थी। वो थी तो मेरी बहन, मगर उसके हुस्न की वजह से कभी भी मेरी नज़रें इस पर से न हटती। अम्मी और अब्बू ने हमें बड़े लाड प्यार से पाला था। उन्होंने हमें कभी किसी चीज़ के लिए रोक टोक न की थी। ऐज़ा को हर जगह आने जाने की मुकम्मल आज़ादी थी। ऐज़ा की एक सहेली थी जिसका नाम नीलम था। वो फैशन में ऐज़ा से भी आगे थी। जब भी ऐज़ा के साथ वो घर आती तो इसका कॉलेज का ड्रेस भी बहुत फिटिंग का होता था, जिसमें इस बात का साफ पता चलता था इसको फैशन का कितना शौक़ है। मुझे इसकी वो दोस्त बहुत अच्छी लगती थी। जब वो दोनों कमरे में बैठकर बातें कर रही होती तो मैं बहाने बहाने से इनके कमरे में चला जाता। ऐज़ा मुझे कहती कि तुम क्या हमारी बातें सुनने के लिए आ जाते हो, जाओ यहाँ से। लेकिन मुझे भी इनकी बातें सुनने का बहुत शौक़ था कि आखिर वो ऐसी क्या बातें करती हैं। इसलिए दरवाजे से छुप छुप कर तो कभी खिड़की से इन दोनों को देखा करता था। ऐज़ा और नीलम एक ही बेड पर लेटी होती और दोनों आपस में दुनिया जहान की बातें करती। मैं कभी किताब लेने तो कभी कोई चीज़ लेने के बहाने इनके पास गुजर जाता, क्योंकि ऐज़ा का और मेरा एक ही कमरा था। इन दोनों के पास मोबाइल भी था। मोबाइल तो अम्मी अब्बू ने मुझे भी लेकर दिया हुआ था, लेकिन मैंने इस मोबाइल का कभी भी कोई गलत इस्तेमाल ना किया था। लेकिन मैं महसूस करता था जैसे वो दोनों कोई ऐसी चीज़ मोबाइल पर देखती हैं जिनसे इनको बड़ा लुत्फ़ आता है। मैं दरवाजे से पूरी तरह कान लगा देता, लेकिन फिर भी मुझे किसी चीज़ की कोई आवाज़ ना आती। दोनों ऐसे साथ साथ रहती जैसे एक दूसरे के निकाह में हों। जब कॉलेज से छुट्टी करनी होती तो ऐज़ा फ़ोन करके नीलम को पहले ही बता देती, फिर नीलम भी कॉलेज से छुट्टी कर लेती। नीलम जब भी ऐज़ा के साथ घर आती तो मेरे गाल पर ज़ोर से चुटकी लेती और ऐज़ा को कहती कि यार तुम्हारा भाई कितना क्यूट है। इसका उंगलियों से मेरे गाल को चूमना मुझे बहुत अट्रैक्ट करता था और मैं काफ़ी देर तक उसके हाथों के लम्स को महसूस करता रहता। मैं दिल में सोचता कि काश नीलम जैसी दोस्त मेरी भी हो। अगर ऐसा होता तो मैं ऐसी हसीन लड़की को बस देखता ही रहता, फिर अपनी इस सोच पर खुद ही हंस देता था। अब्बू अम्मी को कहते थे कि तुम्हारा बेटा जवान हो गया है, अच्छा होगा अगर तुम आमिर और ऐज़ा का कमरा अलग अलग कर दो। अम्मी उन्हें टाल देती और कहती क्या हो गया है, अभी आमिर तो छोटा बच्चा है, इसे भला किसी चीज़ की क्या समझ है। दोनों बहन भाई मिलजुल कर एक ही कमरे में रहते हैं। ऐज़ा भी इस बहाने अमर पर नज़र रखती है। मुझे अम्मी की ये बात सुनकर गुस्सा आता था और मैं सोचता था कि अम्मी को कहूँ कि अब आमिर बच्चा नहीं रहा, बल्कि वो जवान हो रहा है और बहुत सी चीज़ों को समझने लगा है। एक दिन नीलम और ऐज़ा कॉलेज से वापस आई थी। वो अम्मी को खाने का बोलकर दोनों कमरे में घुस गई। मैं भी अभी अभी कॉलेज से आया था। मुझे नहीं पता था कि वो दोनों कमरे में मौजूद हैं, इसलिए धड़म से कमरे का दरवाज़ा खोल दिया। वो दोनों एक दूसरे की टांग पर टांग रख के लेटी थी। दोनों के पास दुपट्टा था। मेरी नज़र सीधा नीलम की तरफ उठी, जो दुपट्टे के बगैर क़यामत ढा रही थी। फिर मेरी नज़रें खुद ब खुद झुक गईं। ऐज़ा मुझे देखकर चिल्लाने लगी और गुस्से से बोली कि कितनी दफ़ा तुम्हें कहा है कि जब हम दोनों कमरे में होती हैं तो बाहर बैठ जाया करो। आमिर तुम्हें इस बात की समझ क्यों नहीं आती। नीलम के सामने इस बेइज्जती पर मैं शर्मिंदगी से पानी पानी हो गया।
اور منہ لٹکا کر باہر آ گیا۔ نیلم کے جانے کے بعد امی ایزا پر غصہ کرنے لگی کہ آئندہ کے بعد خبردار، جو تم نے اپنی کسی دوست کے سامنے میرے بیٹے کو ڈانٹا تو بچہ ہے، ابھی اسے ان چیزوں کا کیا پتہ۔ تو ایزا مجھے دیکھ کر منہ بنانے لگی اور امی سے کہنے لگی کہ امی، آپ کا بیٹا بہت ہوشیار ہوتا جا رہا ہے۔ میں کافی دن سے نوٹ کر رہی ہوں کہ یہ نیلم کی وجہ سے بار بار کمرے میں آ کر گھستا ہے۔ اپنی عمر دیکھیں اور حرکتیں دیکھیں۔ یہ بات 100% سچ کہہ رہی تھی۔ میں اس کی بات سن کر چور سا ہو گیا تھا۔ یہ صحیح تھا کہ میں واقعی نیلم کی وجہ سے بار بار کمرے میں جاتا تھا، کیونکہ وہ مجھے اچھی لگتی تھی۔ پھر ایک دن تو جیسے غضب ہو گیا، امی ابو گھر پر نہ تھے اور نیلم کالج سے سیدھی گھر آئی تھی۔ میں نے اس دن کالج سے چھٹی کی تھی۔ ایزا نے مجھے انگلی اٹھا کر تلبیہ کیا کہ ہم دونوں کمرے میں جا رہی ہیں اور تمہیں کوئی ضرورت نہیں اندر آنے کی۔ وہ مجھے دھمکی دے کر چلی گئی تھی، لیکن میں بھلا اس سے کہاں ڈرنے والا تھا۔ میرے دل میں گدگدی ہو رہی تھی کہ آخر وہ دونوں ایسا کیا کر رہی ہیں اندر، جو انہوں نے مجھے سختی سے اندر آنے کو منع کیا ہے۔ کمرے کا دروازہ تو بند تھا۔ میں نے کھڑکی سے جھانکنے کی کوشش کی۔ نیلم ایزا کو موبائل پہ کچھ دکھا رہی تھی۔ ایشا وہ چیزیں دیکھنا نہیں چاہتی تھی، لیکن پھر بھی نیلم اس کے ساتھ شرارت کر کے اسے وہ سب چیزیں دکھا رہی تھی اور اسے اکسا رہی تھی کہ جو چیزیں موبائل پر ہو رہی ہیں وہ ہم دونوں کرتی ہیں۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ وہ موبائل پر ایسا کیا دکھا رہی ہیں، لیکن میرے آس پاس جیسے خطرے کی گھنٹیاں بجنے لگیں۔ مجھے ایسا لگا جیسے وہ ایزا کو کسی ایسی سمت کی طرف کھینچ رہی تھی۔ موبائل پہ ایسی کیا چیز ہو سکتی ہے؟ پھر میرے ذہن میں اچانک دھماکہ ہوا جب میرے دوست کی بات مجھے یاد آئی، جب وہ مجھ سے کہہ رہا تھا کہ میرا بڑا بھائی موبائل پر عجیب غریب فلمیں دیکھتا تھا۔ ایک دن ابو نے اسے پکڑا تو اسے بہت مارا، اتنا مارا کہ اس کے جسم پر پوری نیل پڑ گئی۔ پھر میرے بڑے بھائی نے توبہ کر لی تھی کہ آئندہ میں موبائل پر ایسی کوئی چیز نہ دیکھوں گا۔ میرے دوست نے بتایا تھا کہ اس کے ابو نے اس کے بھائی سے موبائل ہمیشہ ہمیشہ کے لیے لے لیا تھا۔ تو کیا نیلم وہی سب چیزیں ایزا کو تو نہیں دکھا رہی؟ اس کا مطلب ہے کہ یہ نیلم بہت وہ والی لڑکی ہے جو میری بہن کو ان کاموں پر اکسا رہی تھی۔ میں نے دوبارہ کھڑکی سے جھانک کر دیکھا۔ نیلم بڑے پیار سے ایزا کے بالوں کو ہاتھ سے پیچھے کر رہی تھی۔ اس کا انداز چونکا دینے والا تھا۔ پھر اس نے تھوڑا سا ایزا کا چہرہ اوپر کیا اور اس سے پہلے کہ وہ اس کے ساتھ کوئی حرکت کرتی، میں نے جلدی سے لاک مار کر دروازہ کھول دیا۔ وہ دونوں اچانک اچھل پڑی۔ ان دونوں کو شاید امید نہیں تھی کہ میں ان کی یہ ساری حرکتیں دیکھ لوں گا۔ کچھ بھی تھا، ایزا میری بہن تھی۔ میں کبھی بھی نہیں چاہ سکتا تھا کہ وہ کبھی کسی اور سمت کی طرف۔ نیلم کو انگلی اٹھا کر کہا، اپنے قدم ہمارے گھر سے باہر رکھو اور اپنا سارا سامان لو اور یہاں سے دفع ہو جاؤ۔ میں تمہاری ساری حرکتیں دیکھ چکا ہوں، کس طرح سے میری بہن کو برباد کرنے پر تلی ہوئی ہو۔ تم اتنی چالاک، مکار اور گھٹیا لڑکی ہو، میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ میں غصے سے آگ بگولا ہو رہا تھا اور ایزا کی اتنی ہمت نہیں رہی تھی کہ مجھے کچھ بول سکے۔ وہ میرے غصے کو دیکھ کر حیران تھی۔ نیلم بولی، عامر آؤ میرے پاس، میں تمہیں وہ سب کچھ کرنے کی اجازت دیتی ہوں، اور اپنی باہیں میرے گلے میں ڈال دی۔ میں پھر کہاں رکنے والا تھا۔ جذبات میں سکی بہن کو بھی نہ چھوڑا۔ ایزا مجھ سے شرمندہ تھی اور میں اس سے۔ پیارے دوستو، ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو ضرور سبسکرائب کر دینا۔